बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक जगह पर दो बच्चे आपस में खेल रहे थे। ये अपने खेल कूद में काफी मसरूफ थे कि इनके हाथ से एक आदमी का गुजर हुआ। इसने इन बच्चों के हाथ में एक हीरा देखा। कभी एक बच्चा दूसरे की तरफ फेंकता तो दूसरा पहले की तरफ फेंकता। ये इसी खेल के अंदर मशगूल थे। इस आदमी को जुस्तजू होने लगी कि इन बच्चों के पास इतना कीमती हीरा कहाँ से आया होगा। ये बच्चों के करीब आ गया और आकर पूछने लगा कि तुम्हारे पास ये हीरा कहाँ से आया है। बच्चे मुस्कुरा कर इससे मजाकन कहने लगे कि ये हीरा हमने वो सामने पहाड़ से उठाया है। इस आदमी ने सोचा कि पहाड़ पर और भी काफी हीरे पड़े होंगे, मैं भी इस पहाड़ के ऊपर जाकर हीरे उठा लेता हूँ, जिससे मेरी जिंदगी सुधर जाएगी और इस तरह मैं अपनी बाकी जिंदगी को हंसी खुशी आराम से गुजार सकूंगा। ये सीधा इस पहाड़ की तरफ चल पड़ा। यहाँ पर आकर इसने देखा तो इसे कोई हीरा नजर नहीं आया। फिर ये सोचने लगा कि थोड़ी बहुत खुदाई कर लेता हूँ, क्या पता यहाँ वहाँ से कोई हीरे मिल जाए। फिर ये खुदाई करने लगा। खुदाई करते करते इसे लगातार 2 से 3 दिन हो गए। अब ये इसी जुस्तजू में लगा रहा। लालच इसके अंदर काफी बढ़ती गई कि आज नहीं तो कल हीरा मिल ही जाएगा। ये खुदाई करता गया। लगातार इसको खुदाई करते करते 20 साल गुजर गए। ये इसी उम्मीद में लगा रहा कि आज नहीं तो कल हीरा हाथ लग ही जाएगा। एक दिन ये थक हार कर बैठ गया और दुआ करने लगा कि ऐ परवरदिगार, मैं इतने सालों से हीरे की खोज में लगा हुआ हूँ, पर मुझे आज तक कोई हीरा नहीं मिल पाया। तू ही मेरे दिल का राज बेहतर जानता है। मेरी ये सारी मेहनत ज़ाय हो जाएगी। अब मैं आपसे ही उम्मीद लगाता हूँ कि मुझे इस पहाड़ में से कोई हीरा मिल जाए, जिससे मेरी जिंदगी संवर जाए। इसने दुआ मांग कर खत्म की। फिर दोबारा खुदाई करने लगा। जैसे इसने खुदाई की तो इसकी दुआ कबूल हो गई और पहाड़ में से आखिरकार एक हीरा निकल आया। ये हीरे को उठाकर खुशी के मारे घर की तरफ चल पड़ा कि घर जाकर अपनी बीवी को खुशखबरी सुना सकूं। कुछ देर बाद ये अपने घर पहुंच गया। यहाँ पर आकर इसने बीवी को दिखाया कि मुझे हीरा मिल गया, इतने सालों की मेरी मेहनत रंग ले आई। अब हम माला माल हो जाएंगे, हमारी बाकी जिंदगी सुकून से गुजरेगी। इसकी बीवी भी काफी खुश होने लगी कि अल्लाह ताला ने तुम्हारी मेहनत को सजाया कर दिया है। पर तुम ये सोचो कि अगर तुम ये 20 साल इबादत करने में गुजार देते तो तुम्हारी ये दुनिया और आखिरत दोनों संवर जाती। पर तुमने अपनी दुनिया और आखिरत दोनों को लालच में आकर इस हीरे के पीछे गुजार दिया और तुमने अपनी जिंदगी का काफी बड़ा हिस्सा ऐसे ही जाया कर दिया। हमें चाहिए कि आखिरत की फिक्र करें। बाकी हमारी जिंदगी इतनी तो नहीं बची, क्या पता कभी भी किसी भी वक्त बुलावा आ जाए। हमें एक ऐसे बंदे की तलाश करनी चाहिए जिसके पास जाकर हम इसे ये हीरा दे सकें और इससे कहें कि इस हीरे को नेक कामों पर लगाएं, जिससे हमारी आखिरत बेहतर होकर संवर जाए। इसके शौहर ने कहा कि तुम्हारी बात काफी अच्छी है। हाँ, हमें कोई ऐसा नेक बंदा मिल जाए जिसके पास जाकर इसे ये हीरा दें। अब मियाँ बीवी ने इरादा कर लिया और घर से निकल पड़े। ये लोगों से पता करते करते काफी दूर निकल गए कि कहीं पर हमें अल्लाह वाला मिल जाए। काफी जगहों पर पता करने के बाद इन्हें आखिर एक ऐसे अल्लाह के नेक बंदे का इल्म हो गया जो कि इस्म आजम जानते थे। दोनों मियाँ बीवी इस नेक बंदे के पास पहुंच गए। यहाँ पर आकर इन्होंने इस्म आजम जानने वाले अल्लाह के नेक बंदे को सलाम किया। बुजुर्ग ने इनको सलाम का जवाब दिया। आदमी बुजुर्ग से कहने लगा कि मैंने अपनी 20 साल की जिंदगी में एक पहाड़ के अंदर खुदाई करके ये हीरा निकाला है। अब जबकि मुझे ये हीरा मिल चुका है, हम दोनों को एहसास हुआ कि हमने अपनी जिंदगी का एक बड़ा हिस्सा ज़ाय कर दिया है। अगर हम यही जिंदगी का हिस्सा नेकी में गुजार देते तो इसमें हमारी भलाई हो जाती। इसमें आजम जानने वाले बुजुर्ग इनकी बातें सुनते रहे। इनके साथ ही दरिया बह रहा था। बुजुर्ग ने इनसे हीरा लेकर इसको दरिया के अंदर फेंक दिया। जैसे हीरा इन्होंने दरिया के अंदर फेंका तो ये मियाँ बीवी जोरदार आवाज में चीखने लगे कि हाय, हमारी जिंदगी भर की मेहनत आपने चुटकियों में पानी के अंदर बहा दी। हम तो ये इसलिए लाए थे कि आप इसको किसी नेक रास्ते में लगा सकें,
جس سے لوگوں کی بھلائی ہو، پر آپ نے تو اس کو ضائع کر دیا۔ جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں ان کے آگے ہیرے جواہرات ایسے ہوتے ہیں جیسے زمین کی مٹی ہے، اس لیے ان کا لگاؤ دنیاوی چیزوں میں نہیں ہوتا۔ پھر اسم اعظم جاننے والے نیک بزرگ نے دریا کے اوپر کھڑے ہو کر مچھلیوں کو آواز دی کہ اے مچھلیوں، ان لوگوں کا ہیرا انہیں ابھی واپس کر دو۔ پانی کے اوپر 10 مچھلیاں آ گئیں اور ان 10 کی 10 مچھلیوں کے منہ میں مختلف قسم کے ہیرے تھے۔ یہ منظر دیکھ کر میاں بیوی کافی دنگ رہ گئے کہ ایک ہی بار بزرگ کے کہنے پر مچھلیوں کے منہ میں مختلف قسم کے ہیرے ہیں۔ پھر ان میاں بیوی نے ایک مچھلی کے منہ میں اپنا ہیرا دیکھا تو بزرگ سے کہنے لگے کہ ہمارا فلاں ہیرا ہے۔ مچھلی نے اپنے منہ سے وہ ہیرا ان کی طرف پھینک دیا۔ بزرگ ان دونوں میاں بیوی سے کہنے لگے کہ آپ اپنا ہیرا اٹھا لیجئے۔ اس کے بعد بزرگ ان سے مخاطب ہو کر کہنے لگے کہ تم نے اپنی زندگی کا ایک بڑا حصہ دنیاوی چیزوں کو ڈھونڈنے میں لگا دیا، پر تم کو کچھ نہیں مل پایا۔ میں نے اپنی زندگی کا حصہ اللہ تعالیٰ کی عبادت میں گزار دیا اور مجھے اس کے بدلے میں بہت کچھ مل چکا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت سے مچھلیوں نے تمہارے سامنے ہی 10 مختلف قسم کے ہیرے لاموجود کر دیے۔ اب تم ہی بتاؤ، تم دنیا کے پیچھے بھاگتے رہے اور اس دنیا کو اپنے اندر سمائے رہے اور پروردگار کی عبادت سے غافل رہے، پر میں اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول رہا اور اللہ تعالیٰ نے دنیا کو میرے اندر سما دیا۔ ایک بادشاہ کے ہاں کوئی اولاد نہیں تھی، یہ اولاد کی نعمت سے محروم تھا۔ ایک وزیر کا کافی خوبصورت اور پیارا بیٹا تھا۔ بادشاہ کو بچے کافی اچھے لگتے تھے۔ بادشاہ نے وزیر سے کہا کہ کل کو اپنے بیٹے کو میرے پاس لیتے آنا۔ جیسے صبح ہوئی تو وزیر اپنے بیٹے کو لے کر بادشاہ کے پاس آ گیا۔ بادشاہ بچے کے ساتھ کھیلتا رہا۔ کافی دیر تک کھیلنے کے بعد بادشاہ نے وزیر سے کہا کہ جب بھی تمہارا بیٹا کوئی بھی خواہش کرے تو اسے پورا کرنا۔ وزیر نے کہا کہ بادشاہ سلامت، اس کی میں ہر خواہش کیسے پوری کر سکتا ہوں؟ آپ کو بھی یہ بات معلوم ہے کہ بچے ایسی خواہشیں کرنے لگ جاتے ہیں جو ہم پوری نہیں کر سکتے۔ بادشاہ نے کہا کہ واہ، ہمارے لیے اس بچے کی کوئی بھی خواہش پوری کرنا عام سی بات ہے، میں چٹکیوں میں اس کی ہر خواہش پوری کر دوں گا۔ ابھی ان کے درمیان باتیں چل رہی تھیں تو وہاں پر بچہ رونے لگا۔ بادشاہ نے بچے سے رونے کی وجہ دریافت کی تو بچے نے کہا کہ مجھے ہاتھی چاہیے۔ بادشاہ نے اسی وقت حکم دیا کہ ہاتھی کو پیش کیا جائے۔ بادشاہ کے حکم پر تعمیل ہوئی۔ اسی وقت محل کے اندر ہاتھی آ گیا۔ جب بچے نے ہاتھی کو دیکھا تو خوش ہونے لگا۔ پھر بچہ کچھ دیر بعد رونے لگا۔ بادشاہ نے کہا کہ اب تم کیوں رو رہے ہو؟ بچے نے کہا کہ مجھے ایک سوئی چاہیے۔ بادشاہ کے حکم پر اسی وقت سوئی آ گئی۔ بچہ پھر رونے لگا۔ بادشاہ نے بچے سے پوچھا کہ دوبارہ کیوں رو رہے ہو؟ بچہ کہنے لگا کہ اب مجھے ہاتھی کو اسی سوئی کی نوک میں سے گزار کر دکھاؤ۔ اب یہ بات تو ناممکن تھی۔ جس طرح کسی بچے کی ہر خواہش پوری نہیں کی جا سکتی، اسی طرح ہی آپ اپنے نفس کی ہر خواہش پوری نہیں کر سکتے۔ اگر آپ نفس کو برائی کی طرف گامزن کرنے لگ جائیں گے تو آپ برائی میں دل کی طرح پھنس جائیں گے اور آپ کا نکلنا مشکل ہو جائے گا۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔